बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा, कैसे हैं आप? मैथ की एक क्लास के साथ फिर हाजिर हैं। आज आपको पढ़ाने जा रहे हैं ज़कात और उश्र क्या होता है। देखिए, ख़ास तौर पर रमज़ान मुबारक के महीने में आपने सुना होगा लोग ज़कात अदा कर रहे होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान हैं। ज़कात इस्लाम के बुनियादी सतूनों में से एक सतून है। ज़कात इस्लामिक सिस्टम का, इस्लामी निज़ाम का एक अहम उन्सर है जो मुआशरे में गरीबों का, नादारों का ख्याल करता है, जिसमें जो अमीर लोग हैं वो ज़कात अदा करते हैं और गरीबों की मदद हो जाती है। इस तरह पूरा का पूरा मुआशरा मुस्तहकम रहता है, स्टेबल रहता है। तो चले आज आपको बताते हैं कि ज़कात क्या है, ज़कात का निसाब क्या है, ज़कात मालूम करने का फार्मूला क्या है हमारे पास। इसी तरह उशर क्या है, उशर को मालूम करने का फार्मूला क्या है और हम इसको कैसे मालूम करते हैं। तो चलें क्लास स्टार्ट करते हैं। एक बात याद रखें, वीडियो को मुकम्मल देखना है ताकि किसी किस्म का कोई कंसेप्ट बाकी ना रह जाए। कहीं पे भी समझना है तो बैक करके दोबारा देखना है, नहीं तो कमेंट्स करके पूछ लेना है। और वीडियो लाइक ज़रूर करनी है, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करना है। Zakat is one of the pillars of Islam. It imposes on those Muslims who have certain amount of wealth the whole year. ज़कात इस्लाम के सतूनों में से एक है। ज़कात मुसलमान पर वाजिब है जो पूरा साल एक मखसूस हद तक दौलत या जायदाद के मालिक रहते हैं। यानी हर एक के ऊपर नहीं है बल्कि साहिब निसाब के ऊपर है। और एक मखसूस रकम है, दौलत है कि ये अगर आप पूरा साल आपके पास रहेगी तब जाके आपने ज़कात देनी है। ये जो दौलत की लिमिट है, सर्टेन लिमिट है, मखसूस हद है, उसको हम कहते हैं ज़कात का निसाब। निसाब ऑफ ज़कात, निसाब ऑफ ज़कात इज मिनिमम अमाउंट एनुअल सेविंग्स ऑन विच ज़कात इज पेड। इस निसाब ज़कात का निसाब जो है ये आपकी सालाना बची हुई बचत पे सेविंग की रकम है जो साल पूरा आपकी जो बुनियादी ज़रूरत है, इंसान की ज़रूरत है असली जो है, उनसे जो ज़्यादा अमाउंट है, जो ज़्यादा रकम है, उसके ऊपर ज़कात। अब वो ज़्यादा निसाब क्या है? वो है हमारे पास निसाब है 7.5 तोला। 7.5 तोला इट्स meaning 87.48 grams gold or 52.5 tola 612.36 grams silver or equal amount। ज़कात का 7.5 तोले सोना जो 87.48 ग्राम बनता है। सोना अगर आपके पास पूरा साल रहा है, या 52.5 तोला चांदी जो 612.36 ग्राम बनती है, या इसके बराबर कुल रकम रही हो। यानी अगर ये दोनों मौजूद हैं या दोनों को मिलाकर, या आपके अशियाए ज़रूरत से ज़्यादा जो आपके पास माल है, इन सब का अमाउंट जमा किया जाए, कैलकुलेट किया जाए तो वो इनकी मिकदार तक पहुंच जाए जो इनका मुकर्ररा फी ज़माना मार्केट रेट हो उसके बराबर आ जाए, और आपके पास साल गुजर गया हो तो उस पर ज़कात वाजिब है, वो ज़कात देनी है। अब ज़कात का रेट क्या है? द रेट ऑफ ज़कात इज 2.5% ऑफ द टोटल वेल्थ। ज़कात की शरह कुल रकम जायदाद दौलत 2.5% है। ज़कात का फार्मूला क्या है हमारे पास? हमने पढ़ लिया कि इसका रेट 2.5% है। तो फार्मूला हमारे पास है ज़कात का, ज़कात इज इक्वल टू टोटल अमाउंट ऑफ मल्टीप्लाई बाय रेट ऑफ ज़कात। ज़कात बराबर है कुल रकम ज़रब शरह ज़कात। तो इसको जब हम हल करेंगे, ज़कात बराबर है टोटल अमाउंट मल्टीप्लाई बाय रेट डिवाइड बाय 100। रेट में पता है कि 2.5% है। जब हम 2.5% 2.5/100 करेंगे तो 2.5 वही बात है जो हम पहले भी समझ चुके हैं कि डेसिमल को ख़त्म करना है। जब हमने 2.5 का डेसिमल ख़त्म करना है तो इनके नीचे 10 आ जाएगा, और 10 को जब हम मल्टीप्लाई करेंगे 100 से तो 1000, तो हमारे पास जो एक्यूरेट फार्मूला आ जाएगा वो आ जाएगा ज़कात इज इक्वल टू टोटल अमाउंट मल्टीप्लाई बाय 25 डिवाइड बाय 1000। तो ज़कात को कुल रकम को 25/1000 से ज़रब देंगे तो आपके पास ज़कात मालूम हो जाएगी। चलिए प्रैक्टिकली आपको ये करके भी दिखाते। असलम सेव्स 2 million फॉर 1 year ऑन हिज अकाउंट। कैलकुलेट ज़कात। असलम ने अपने खाते में एक साल में 20 लाख रुपए जमा किए हैं, उसकी ज़कात मालूम करें। देखिए टोटल अमाउंट हमारे पास 20 लाख है, शरह क्या 2.5% है। हमने फार्मूला लगाना है, टोटल ज़कात इज इक्वल टू टोटल अमाउंट मल्टीप्लाई बाय रेट डिवाइड बाय 100। आपको पहले ही बता चुका हूँ कि 25/1000 आएगा, लेकिन फिर आपके लिए हमने 2.5 किया, उसके नीचे 100 आया, फिर हमने 2.5 का डेसिमल इशारा ख़त्म किया तो 2.5/10 ज़रब 100 आया, फिर 10 ज़रब 100 को हमने ज़रब किया तो हमारे पास आ गया 25/1000। तो अब हमारे पास आ गया कुल रकम 2 लाख ज़रब 25/1000। जब ये आ गया तो देखिए 3 सिफर के साथ 3 सिफर गई,
اب ہمارے پاس بن گیا 2000 ذرا 25، اس کو ہم ضرب کریں گے تو کیا آئے گا ہمارے پاس 50,000. 3 صفر کے ویسے 3 صفر آئیں گے جو 25 دونے 50، تو 50,000 یعنی کہ 20 لاکھ کے اوپر صرف 50,000 روپے زکوٰۃ بنے گی، یہ انسان نے ادا کرنی ہے. اس طرح ہمارے پاس ہے عشر. عشر از پیڈ آن ایگریکلچرل کراپس، ویٹ، گرین، ویجیٹیبلس اینڈ فروٹ ایٹسٹرا. عشر زرعی فصل پر لاگو ہوتا ہے. عشر زرعی فصلات جیسے گندم، سبزیاں اور پھلوں پر ادا کیا جاتا ہے. ہمارے پاس ریٹ آف عشر. عشر is 10% when the land is irrigated by natural sources like rain, river and streams etc. ایسی فصل جو بارانی زمین پر ہو، یعنی جو قدرتی وسائل بارش، دریائی پانی اور ندیوں سے سیراب کیا جائے، 10% عشر ادا کرنا ہوتا ہے. عشر is 5% when the land is irrigated by artificial resources like wells, tube wells and artificial canals. ایسی فصل جو ایسی زمین پر ہو جس نے مصنوعی وسائل یعنی کنویں، ٹیوب ویل اور مصنوعی نہروں سے سیراب کیا جائے، اس پر 5% عشر ادا کرنا ہوتا ہے. تھوڑا سا ڈفرینس ہے. جو قدرتی وسائل سے ہوگی، بارانی زمین ہوگی جیسے پہاڑوں میں ہے جہاں پہ کوئی کینال سسٹم یا بارش ہوتی ہے تو فصل ہوتی ہے، ان پر عشر 10% ہوگا. اور جو عام طور پر میدانی علاقوں میں ہیں جہاں پہ ٹیوب ویلس ہے، کوئی بھی آپ آرٹیفیشل ریسورس کرتے ہیں، ان سے پانی لگاتے ہیں، تو اس پر کیا ہے 5% ہے، کیونکہ اس پہ آپ کا خرچ آتا ہے. تو اس لیے دیکھیں اسلام ہمارا دین فطرت ہے، اس پہ آپ کی شرح بھی کم کر دی ہے. عشر کو معلوم کرنے کا ہمارے پاس فارمولا کیا ہے کہ ٹوٹل اماؤنٹ کو ہم ملٹی پلائی کریں گے ریٹ ڈیوائڈ بائی 100 سے. جو بھی ریٹ ہوگا تو ہمارے پاس 2 فارمولے بنیں گے. اگر if land is irrigated with the natural sources، بارانی زمین ہے، تو اس پہ جو ہمارا فارمولا ہوگا عشر is equal to total amount multiplied by 10 divided by 100، 10/100، کیونکہ 10% ہے. اگر نیچرل سورسز ہے تو یہاں ہم نے 10/100 کرنا ہے. دوسری صورت میں لینڈ اریگیٹڈ ود دا آرٹیفیشل ریسورسز، اگر زمین آپ کی مصنوعی طریقے سے سیراب ہوتی ہے تو اس کے بعد کیا ہوگا 5/100 ہو جائے گا. ٹوٹل اماؤنٹ ملٹیپلائی بائی 5/100. ایک سوال کے ساتھ، ایک پریکٹیکل عملی مثال کے ساتھ آپ کو سمجھا دیتے ہیں. فائنڈ عشر آن 2400 kg means 60 man irrigated by natural sources at the rate of rupees 3000 per kg 1 man. اب دیکھیں ہمارے پاس اگر 40 من گندم ہے، اس پر ہم نے عشر معلوم کرنا اور وہ قدرتی وسائل کے ساتھ سیراب کی گئی ہے. تو اب اس کی اگر ہم نے قیمت معلوم کرنی ہو، دیکھیں ہمارے پاس ٹوٹل کوانٹٹی کیا ہے، وہ 60 من ہے. انڈیا پاکستان برِ صغیر کے اندر من استعمال ہوتا ہے جس میں 40 کلو ہوتے ہیں، 40 kgs ہوتے ہیں. اب ہم نے کیا کرنا ہے، پہلے اس کا اور اس کی شرح کیا ہے، ہمارے پاس ریٹ کیا ہے 3000 پر من ہے، 3000 فی من ہے. اب ہم نے کیا کرنا ہے، اس کو فارمولا لگانا ہے ٹوٹل کوانٹٹی ملٹیپلائی بائی ریٹ. تو ویلیوز پٹ کریں گے، 60 ضرب 3000 ہے ہمارے پاس. دیکھیں کل اماؤنٹ ہمارا کتنا بن جائے گا، 1,80,000. کل اماؤنٹ ہمارا 1,80,000 جب بن جائے گا تو ٹوٹل اماؤنٹ 1,80,000 کو فارمولے میں اب ہم نے فارمولا لگانا ہے ٹوٹل اماؤنٹ ملٹیپلائی بائی ریٹ ڈیوائڈ بائی 100. ٹوٹل اماؤنٹ ہمارا کتنی ہے، 1,80,000. دیکھیں ہمارے پاس من ہے 60 اور ایک من کی قیمت ہے 3000. تو اس کو ملٹیپلائی کریں گے تو ہمارے پاس جو اماؤنٹ آئے گا، قیمت آئے گی، وہ آئے گی 1,80,000. 1,80,000 کو اب ہم نے فارمولا لگانا ہے شرح کا، عشر کا. عشر کا جب ہم نے فارمولا لگایا، عشر از اکول ٹو ٹوٹل اماؤنٹ ملٹیپلائی بائی ریٹ ڈیوائڈ بائی 100. ویلیوز پٹ کریں گے، ٹوٹل اماؤنٹ کتنی ہے 1,80,000، ضرب کریں گے 10/100 سے. 2 صفر، ایک صفر کے ساتھ ایک صفر گئی اور ایک صفر کے ساتھ اوپر والی ایک صفر گئی. اب ہمارے پاس بن گیا کتنے، 18,000 روپے. اٹس مین اگر 1,80,000 کی گندم ہے یا کوئی بھی فصل ہے، اس کے اوپر اگر آپ کی بارانی زمین ہے، نیچرل سورسز ہیں، تو آپ نے 18,000 روپے عشر ادا کرنا. اسی کنڈیشن کو، اسی سوال کو ہم تبدیل کر دیتے ہیں کہ آپ نے آرٹیفیشل ریسورسز سے، مصنوعی وسائل سے اس کو سیراب کیا ہے. آپ کا میدانی علاقہ ہے جہاں بارش سے نہیں، جو عام طور پر ہے، تو باقی چیزیں ہمارے پاس وہی رہ گی. دیکھیں کل ہمارے پاس فصل کتنی ہے 60 من، اس کا ریٹ کتنا ہے 3000. اور اب ٹوٹل کتنی بنے گی، 60 کو 3000 سے ہم نے ضرب کیا تو 1,80,000 آ گیا. اب ہم نے وہی فارمولا عشر کا لگایا، لیکن کون سا لگائیں گے، آرٹیفیشل والا، اریگیٹڈ والا، 5% والا. تو ٹوٹل اماؤنٹ ملٹیپلائی بائی 5%، 5/100. تو 1,80,000 کو جب ہم 5/100 سے کریں گے
उसी तरीके से 2 सिफर के साथ 2 सिफर की, अब हमारे पास बच गया कितना 1800। 1800 को 5 से आप ज़रब दें तो 5050, 2 सिफर आ गए, 58 था 40, 0 4 हमारे पास हमने कैरी किया, 5 1 था 5 और 4 9, तो ये 9000 आ गया। अब इसमें पता चल गया है कि देखें एक ही चीज़ थी, एक ही अमाउंट था, एक ही जैसी फसल थी, एक ही रेट था। जब हमने 10% से किया तो 18,000 आया, जब 5% से किया तो उसका हाफ हमारे पास 9,000 है। इस तरीके से आपके पास कोई भी फसल है उसका अमाउंट रेट के साथ निकाल के आप आराम से उशर मालूम कर सकते हैं। सिर्फ फ़र्क ये करना है कि यह बरानी ज़मीन है, क्या ये कुदरती वसाइल से सैराब हुई है या मसनूई वसाइल से। अगर कुदरती से है तो 10% और अगर मसनूई से है तो 5%। इस तरीके से इतना डिफरेंस करके आपको आसानी से ये मालूम हो जाएगा। आई होप आपको समझ आ गई होगी। फिर भी कहीं कोई इशू हो, कहीं पे डाउट हो, कमेंट करके पूछ लीजिएगा, आपको डिटेल आंसर मिलेंगे। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।